दोस्तों, जब भी हमारे जहन में क़यामत के हवाले से किसी किस्म का सवाल उठता है तो फौरन हमारा जहन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन अहादीस की जानिब माइल हो जाता है जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों का जिक्र फरमाया है, जिनमें से एक सूरज का मगरिब की जानिब से तुलू होना है। आज की वीडियो में हम इस निशानी पर गुफ्तगू करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि हाल ही में किस तरह साइंसदानों ने इस हदीस की सच्चाई को मान लिया है। नाज़रीन गिरामी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक सूरज मगरिब से तलू ना हो। फिर इसके बाद जब वो तलू होगा तो लोग उसे देखते ही ईमान ले आएंगे, मगर ये ऐसा मरला होगा जब किसी नफ्स के लिए उसका ईमान कबूल कर लेना सूदमंद ना होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सूरज के मगरिब से तलू होने की क्या कैफियत होती है। इससे मुतल्लिक सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, जिसमें वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या आप लोग जानते हैं कि ये सूरज गरूब होने के बाद कहाँ मुंतकिल होता है। सहाबा कराम ने अर्ज की कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मुस्तकर पर पहुंचकर अल्लाह के हजूर सजदा रेज़ हो जाता है, बस वो उसी हालत पर रहता है यहाँ तक कि उसे हुक्म होता है कि उठ और लौट जा जहाँ से तू आया था। चुनांचे वो सर उठाए लौटता है और फिर अपने मतले से तलू होता है। फिर वो चल निकलता है और गर्दिश करते करते अपने ठिकाने पर पहुंचकर अल्लाह के हजूर सजदा रेज़ हो जाता है। फिर उसे हुक्म होता है उठ और अपने मतले से तलू हो, चुनांचे वो हुक्म की तामील करते हुए तलू होगा। ये सारी कैफियत बयान करने के बाद आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या आप लोग जानते हैं कि सूरज अपने मतले से कब तलू होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये उस वक्त होगा जब किसी मुतनफ़्फ़िस के लिए उसका ईमान कबूल कर लेना सूदमंद ना होगा, क्योंकि सूरज के मगरिब से तलू होने से पहले ना तो वो ईमान लाया था और ना ही अपने ईमान से किसी अच्छाई को हासिल किया था। दोस्तों, इसी तरह दूसरी रिवायत भी है जिसके रावी सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन चीज़ें ऐसी हैं जिनके ज़हूर के बाद किसी मुतनफ़्फ़िस के लिए उसका ईमान कबूल कर लेना नफ़ा बख्श साबित ना होगा, क्योंकि उससे पहले ना तो उसने ईमान कबूल किया था और ना ही अपने ईमान से किसी अच्छाई को हासिल किया था। वो तीन चीज़ें ये हैं: सूरज का मगरिब से तलू होना, दजाल का ज़ाहिर होना और ज़मीन से जानवर का निकलना। इसके अलावा एक और हदीस में कुछ यूँ है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों पर एक रात ऐसी भी आएगी जो उनकी आम 3 रातों के बराबर होगी। उनमें से कोई खड़ा होकर अपने हिस्से की नमाज पढ़ेगा और फिर सो जाएगा। इस दौरान लोग एक दूसरे पर चीखेंगे और पूछेंगे कि क्या हुआ, और घबरा कर मस्जिद की तरफ भागेंगे। अचानक वो देखेंगे कि सूरज मगरिब से निकला है और जब वो आसमान के दरमियान पहुंचेगा तो लौट जाएगा। दोस्तों, सिर्फ अहादीस ही नहीं बल्कि मगरिब से आफताब का तलू होना इरशाद रब्बानी में भी बतौर अलामत क़यामत बताया गया है, जिसका तर्जुमा ये है कि जिस दिन तेरे रब की निशानियां आ पड़ेंगी उस वक्त किसी मुतनफ़्फ़िस के लिए उसका ईमान कबूल कर लेना सूदमंद ना होगा, क्योंकि वो पहले ना तो ईमान रखता था और ना ही अपने ईमान से किसी अच्छाई को हासिल किया। इसी तरह जो शख्स इस अलामत के ज़हूर से पहले फौत हो जाए तो उसके लिए भी एक वक्त मुअज्जल है जिसके बाद उसका ईमान और उसकी तौबा कबूल ना होगी। जैसा कि हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह अपने बंदे की तौबा उस वक्त तक कबूल करता है जब तक उसकी रूह हलक में ना आ जाए, यानी हिचकी ना बन जाए। नाज़रीन गिरामी, अहादीस नबवी और कुरानी आयात से तो ये साबित हो गया कि क़यामत के करीब सूरज मगरिब से तलू होगा, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये सब कैसे होगा और साइंस इस हवाले से क्या कहती है। तो इस हवाले से आपको बताते चलें कि कोहरात के बहुत तवील होने और सूरज के मगरिब से निकलने की बात साइंसी तौर पर बिल्कुल मुमकिन है। साइंस के मुताबिक अगर जमीन की महवरी गर्दिश किसी वजह से रुक जाए, जिससे रात बहुत लंबी हो जाए और फिर ये उलट जाए, तो उससे सूरज का मगरिब से निकलना बिल्कुल मुमकिन है। इसके अलावा अगर जमीन का ज़ाविया बहुत ज्यादा तब्दील हो जाए तो जमीन की महवरी गर्दिश उलट हो जाएगी और सूरज मगरिब से निकलेगा। साइंस के मुताबिक ये अमल कई सियारों पे होता है, जिसमें सियारा ज़ोहर या वीनस शामिल है। सियारा ज़ोहर खिलाफ घड़ीवार यानी एंटी क्लॉकवाइज की बजाय घड़ीवार यानी क्लॉकवाइज सिमत में घूमता है और वहां सूरज मगरिब से तलू होता है, जबकि साइंस के मुताबिक पहले इस पे सूरज मशरिक से तलू होता था, लेकिन फिर किसी तरह इसका महवर 180 डिग्री तब्दील हो गया, जिससे इसकी महवर की गर्दिश उलट गई और अब सूरज इस सियारे पर मगरिब से तलू होता है।
سائنس کے مطابق سیارہ مریخ بھی ایک بے ترتیب محور میں گردش کرتا ہے اور اس کی محوری گردش کی سمت بھی تبدیل ہو سکتی ہے کیونکہ یہ سیارہ نظام شمسی یا سولر سسٹم کے باقی اجسام کے زیر اثر رہتا ہے۔ اس طرح سیاروں کی محوری گردش کا الٹ جانا جس سے سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو عین ممکن ہے، لیکن سائنس کے مطابق سیارے کی محوری گردش یا روٹیشن کا اچانک تبدیل ہو جانا بھی ممکن ہے جس سے سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو، اور یہ سب کسی سیارے کے دوسرے فلکیاتی جسم سے ٹکراؤ کے نتیجے میں ہو سکتا ہے۔ سائنس کے مطابق زمین کی محوری گردش یا روٹیشن چاند کی وجہ سے قیام پذیر ہے، لیکن ایک بڑے فلکیاتی جسم سے ٹکراؤ کی وجہ سے زمین کی محور کی گردش یا روٹیشن کا الٹ جانا اور اس کے نتیجے میں سورج کا زمین پر مغرب سے طلوع ہونا ممکن ہے، لیکن اس کے لیے جو توانائی چاہیے وہ اتنی زیادہ ہے جو زمین کی سطح کو پگھلا دے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ سائنس کے مطابق کائنات مسلسل پھیل رہی ہے اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس کا مومنٹم ختم ہو جائے گا اور یہ اپنی کش ثقل یعنی فورس آف گریوٹی کی وجہ سے سکڑنا شروع ہو جائے گی اور اس کے تمام جھرمٹ، ان کے ستارے اور سیارے الٹی سمت میں حرکت کرنا شروع کر دیں گے اور اس وقت سورج مغرب سے طلوع ہوگا۔ ناظرین گرامی، انہی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک دعوت الارض بھی ہے۔ قرآن پاک کی سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے اس جانور کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، اور جب قیامت کا وعدہ پورا کرنے کا وقت قریب آ جائے گا تو اس وقت ہم لوگوں کی عبرت کے لیے زمین سے ایک عجیب و غریب جانور نکالیں گے جو لوگوں سے باتیں کرے گا اور کہے گا کہ اب قیامت قریب آ چکی ہے۔ یہ جانور ہم زمین سے اس لیے نکالیں گے کہ لوگ ہماری نشانیوں کا یقین نہیں کرتے تھے۔ علماء کرام کے مطابق دعوت الارض چوپائے کی صورت میں ہوگا جس کی لمبائی 60 گز ہوگی، اور بعض حضرات کا کہنا ہے کہ اس عجیب الخلقت جانور کی شکل یہ ہوگی کہ چہرہ انسانوں کی طرح، پاؤں اونٹ کی طرح، گردن گھوڑے کی طرح، سینگ باراسنگے کی طرح اور ہاتھ بندر کی طرح ہوں گے۔ نیز اس کے نمودار ہونے کی صورت یہ ہوگی کہ وہ کوہ صفا جو کہ کعبہ کی مشرقی جانب واقع ہے یکا یک زلزلے سے پھٹ جائے گا اور اس میں سے یہ جانور نکلے گا۔ جس روز سورج مغرب سے طلوع ہوگا اس دن یا اگلے دن یہ عجیب الخلقت جانور زمین سے نکلے گا۔ یہ جانور مومنوں کے چہروں پر ایک نورانی نشان لگائے گا جس سے مومنین کے چہرے روشن ہو جائیں گے، اور کافروں کی آنکھوں کے درمیان ایک مہر لگائے گا جس سے ان کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ ظاہر ہونے کے اعتبار سے قیامت کی نشانیوں میں سب سے پہلی نشانی آفتاب کا مغرب کی طرف سے طلوع ہونا اور چاشت کے وقت لوگوں پر دعوت الارض کا نکلنا اور ان سے اس کا بات کرنا ہے۔ ان دونوں مذکورہ نشانیوں میں سے جو نشانی پہلے ظاہر ہوگی اس کے بعد فوراً ہی دوسری نشانی ظاہر ہو جائے گی۔ یہ دعوت الارض تمام شہروں اور علاقوں میں اتنی تیزی کے ساتھ دورہ کرے گا کہ کوئی فرد یا بشر اس کا پیچھا نہ کر سکے گا اور دوڑ میں اس کا مقابلہ کر کے اس سے چھٹکارا نہ پا سکے گا، اور یہ جہاں جہاں جائے گا ہر شخص پر نشان لگاتا جائے گا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام مومن اور مسلمانوں کو ہدایت نصیب کرے، آمین ثم آمین۔